आमरीयत एक लानत है, उसका अंजाम रुसवाई और तबाही के सिवा कुछ नहीं। हमारी हकीकी कामयाबी ये है कि हम क़यामत के रोज़ बारगाह इलाही में सुरखरू हो जाएं। कोई कौम कुव्वत ईमान के बगैर जिंदा नहीं रह सकती। रज़ागाहे हयात में किसी कौम का इत्तेहाद व इत्तफाक़ ही उसकी सरबुलंदी और फेरोज़मंदी का सबब हुआ करता है। पीर मोहम्मद करम शाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते, सही मानों में मुर्शिद वो होता है जो अपने मुरीद के दिल के खुफिया तारों को यूं छेड़े कि उसके खामोश और गाफिल दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदाए दिल नवाज बुलंद हो। ये एक अटल हकीकत है कि किसी की खातिर कुदरत अपने कानून बदला नहीं करती। मरीज का इलाज अगर बर वक्त ना किया जाए तो आखिरी वक्त में कोई तरयाक भी इसकी बका का ज़ामन नहीं हो सकता। कौम की तामीर व तरक्की में तालीम का किरदार सबसे ज्यादा है। उस कौम को मैदान कार-ए-ज़ार में रौंद डाला जाता है जो बेइत्तफाकी और इंतशार का शिकार हो। खुश नसीब वालिदैन वो हैं जो अपनी औलाद की लौहे कल्ब पर जिक्र इलाही के निशानात सब्त कर जाते हैं। जब बंदाए खुदा अपने खुदा से किए हुए वादे वफा करता है तो उसकी मुश्किलात आसान हो जाती हैं। रियाकारी एक ऐसा कीड़ा है जो सारे बदन को बदबूदार कर देता है। वही अफराद अर्जमंद और वही कौमें सरफराज और सरबुलंद हैं जो अपनी घरां जिम्मेदारियों से आंखें नहीं चुराती। अल्लाह ताला की याद और जिक्र के बगैर सुकून दिल का हुसूल नामुमकिन है। हम जिस मुसीबत में गिरफ्तार हैं ये हमारे गुनाहों की शामत है। बंदाए मोमिन की ये शान नहीं कि वो अपना वक्त फजूल मशागल में गुजारे। जो जागत है वो पावत है, जो सोवत है वो खोवत है। जैसे किसी ने कहा था, मुसाफिर शब को उठते हैं जो जाना दूर होता है, तो पीर मोहम्मद करम शाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो जागत है वो पावत है, जो सोवत है वो खोवत है। तलब अगर सच्ची हो तो इल्तिजा को वो करीम व वहाब रब कभी रद्द नहीं फरमाता। तुम पर सबसे ज्यादा हक तुम्हारे अपने नफ्स का है। पहले इसकी सलाह करो, फिर दूसरों को नसीहत करो। मेरे नज़दीक इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि वो अपने मकसद के लिए अपनी ज़िंदगी दांव पर न लगाए। जब इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन रहमत पकड़ लेता है तो उसे अल्लाह का कुर्ब नसीब हो जाता है। मंजिल एक ही है और वो है अल्लाह की रजा। तालिब इल्म वो है जो अपनी सारी हिम्मत और ताकत हुसूल इल्म के लिए वक्फ कर दे। पहाड़ की तरह अपने मकाम पर डटे रहना जवान मर्दों और अजीम लोगों का शिवा है। बुलंदियों पर पहुंचना इतना मुश्किल नहीं जितना मुश्किल इन रिफातों पर कायम रहना होता है। इंसान के पास सबसे कीमती चीज वक्त है। जो वक्त की कदर करता है वो कभी परेशान नहीं होता।
اللہ کا ذکر اس کثرت سے کرو کہ لوگ تمہیں دیوانہ خیال کرنے لگیں۔ اولیاء اللہ کا راستہ ہی صراط مستقیم ہے۔ حصول علم کے لیے اتنا جلو کہ تمہارا وجود فنا ہو جائے، تاکہ ماحول کے گھٹا ٹوپ اندھیرے ختم ہو جائے۔ عشق کا ایک آنسو جب آنکھ سے گرتا ہے تو زمین پر پہنچنے سے پہلے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ جو لوگ نماز ادا نہیں کرتے، میرے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ جو کچھ بھی ہو، نماز ترک نہ ہونے پائے۔ مرشد سے کوئی بات مخفی نہیں رکھنی چاہیے۔ صوفی وہ ہوتا ہے جس کا دل قدورتوں سے پاک ہوتا ہے۔ جب کوئی قوم راہ راست سے بھٹک جاتی ہے تو کوئی علمی ترقی اسے اس کے درد ناک انجام سے نہیں بچا سکتی۔ نیک اولاد بھی اللہ تعالیٰ کی خاص نوازشات میں سے ہے۔ اسلام جس معاشرے کی تکمیل کے لیے کوشاں ہے، وہاں گناہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ جب مزاج بگڑ جاتا ہے اور فطرت مسخ ہو جاتی ہے تو اس کی حق پذیری کی استعداد بیکار اور مفلوج ہو کر رہ جاتی ہے۔ قدرت کے قانون احتساب کی حرکت میں آنے سے پہلے ہمیں خود اپنا محاسبہ کرنا چاہیے۔ اسی میں ہماری نجات اور فلاح ہے۔ بعض تکلیفیں انسان کو خواب غفلت سے چونکا دینے کے لیے ہوتی ہیں۔ بے شک تقوی کے تقاضے بڑے گراں ہیں، لیکن ان پر جن انعام کی بارش کی جاتی ہے ان کے باعث ان کی گرانی کا تصور محو ہو جاتا ہے۔ کاش فرزند خلیل اور دختر بطول اپنے مقام بلند سے آگاہ ہو جائے۔ کاش یہ وارفتہ حسن فرنگ اپنی دل آویزیوں اور راہنائیوں کا مشاہدہ کرنے لگیں۔ جب تک دل میں شک کا کانٹا چبھا رہتا ہے، انسان کو کسی پہلو قرار نہیں آتا، اور جب یقین کا اجالا ہو جاتا ہے تو سارے اضطراب اور بے چینیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اسلام تو یہ ہے کہ انسان عقیدہ توحید پر بھی غبار نہ آنے دے اور شان رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آنکھیں بند نہ کرے۔ راہ حق کے مسافر کے لیے توکل علی اللہ سے بہتر اور کوئی زیادہ راہ نہیں۔ یہ دنیا کھیل کود کا میدان نہیں بلکہ امتحان گاہ ہے۔ قدم اٹھانے سے پہلے خوب غور و فکر کر لینا چاہیے کہ یہ ہمیں کدھر لے جائے گا۔ قدرت خداوندی اتنی بے پایاں اور وسیع ہے کہ اس کے سامنے سارے تعجب اور حسرتیں ختم ہو کر رہ جاتی ہیں۔ فانی چیزوں کے لیے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنا قطعاً عقل مندی نہیں۔ مومن کی شان یہ ہے کہ ہر کام کو اللہ کے سپرد کر دے تاکہ اس کی نظر کرم سے راہ کی ساری صعوبتیں خود بخود دور ہوتی چلی جائیں۔ محبوبان خدا کا ادب ایک کلید سعادت ہے اور ان کی جناب میں گستاخی موجب حرمان ہے۔ تبلیغ و اشاعت اسلام میں کامیابی کا انحصار فقط تائید الہی اور نصرت ربانی پر ہے۔ اسلام کا تصوف صرف اسلام سے ماخوذ ہے۔ دین کے داعی کو اپنی وسعت علمی
قوت بیان اور چرب زبانی پر بھروسہ نہیں کرتا۔